अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लियाकत राज पर। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में क्या हो रहा है? पीपुल्स पार्टी 28वें आईनी तरमीम के मुसव्वदे आवाम से क्यों छुपा रही है? बिलावल भुट्टो जरदारी ने आखिर शाजिया तामरी को झाड़ क्यों पिला दी? नदीम अफजल चंद ने पंजाब से बयान क्यों दाग दिया और सिंध के कॉम्प्रेसों को इतना खतरनाक करार क्यों दिया? जरीफ खेड़ों के लिए तमगा इम्तियाज तैयार था, लेकिन वो मुल्क से बाहर चला गया। फारूक लगारी के खानदान ने बिलाखिर आसिफ अली जरदारी से हाथ मिला लिया। बलूचिस्तान में सियासी तब्दीली हो रही है या नहीं हो रही है? बाप बेटे में जिम हो गया। मुश्ताक अहमद ने बिलाखिर पीटीआई क्यों ज्वाइन की? मौलाना फजल रहमान को आखिर किससे खतरा है? मौलाना फजल रहमान ने सिंध में डेरे क्यों डाल दिए हैं? इस्लामाबाद रावलपिंडी क्या सोच रही है? 28वीं आईनी तरमीम के बाद जो सिंध का कैपिटल कराची है उसकी जिम्मेदारी वफाक के सुपर्द होगी या नहीं? बलूचिस्तान की साहिली पट्टी किसके हवाले की जाएगी? सिंध के कैपिटल कराची में आने वाला समंदर, उनके इंतजामात किसके हवाले होंगे? एनएफसी में जो कटौती होगी उसमें सिंध को क्या हिस्सा मिलेगा? 18वीं आईनी तरमीम को सबोताश करने का पीपल्स पार्टी को उसके बदले में क्या मिलेगा? उसके अलावा सिंध के अंदर जो मेगा प्रोजेक्ट हैं वो करप्शन की नजर कैसे हो गए हैं? सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी के सैफुल्लाह अबड़ो ने बड़े इंकशाफात कर दिए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने शाजिया तामरी को झाड़ क्यों पिला दी? शाजिया अतामरी शाह से शाह के वफादार की तरह चलने लगी थी। अब आते हैं असल खबरों पर। 27वीं 26वीं आईनी तरमीम को छुपाया गया, बिलाखिर वो मार्केट में आ ही गई और आपने देखा कि इन दोनों तरमीम की वजह से पाकिस्तान के जो इदारे हैं कितने गैर मुस्तहकम हो गए। आप भले ही उन्हें मुस्तहकम कह लें, लेकिन वो गैर मुस्तहकम हो गए इन दोनों तरमीम के बाद। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से बातें छुपाना शुरू कर दी हैं। उसी मुसव्वदे के हवाले से पीटीआई के जो सदर हैं गालिबन केपीके के जुनैद अकबर ने कहा है कि इस मुसव्वदे में यह भी तैयारी है कि कैपिटल जो सिंध का है कराची, उनके इंतजामात वफा के हवाले और सिंध से अलग करने का भी इसमें जो है वो मुसव्वदा शामिल किया गया है। उसके अलावा बलूचिस्तान का जो साहिली इलाका है वो भी वफा के सुपर्द किए जाने का इम्कान जाहिर किया गया है। इसी मुसव्वदे के अंदर ये चीजें 28वीं आईनी तरमीम में मौजूद है। बिलावल भुट्टो जरदारी को जब मीडिया को ब्रीफिंग दे रहा था तो उसी दौरान किसी सहाफी ने सवाल किया कि क्या बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो सूबों के सुपर्द किया जा रहा है और वफाक 844 अरब रुपए के बचत के हवाले से कह रहा है, जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मुझे मालूम नहीं कौन से वफाकी वजीर इनका डिमांड या मुतालबा कर रहे हैं। जिस पर शाजिया तामरी ने कहा कि खेलदास कोहिस्तानी इस पर जो है वो गुफ्तगू कर चुके हैं, तो जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने झाड़ पिला दी। बिलावल भुट्टो जरदारी उसका नाम नहीं लेना चाहता था क्योंकि उसका सिंध से ताल्लुक है और उससे अहमियत नहीं दे रहे थे, तो शाजिया तामरी ने इस मजमे में उनका नाम लेकर शायद उसकी अहमियत भी बढ़ा दी और बिलावल भुट्टो जरदारी का कद जो है वो कम ही कर दिया है। आगे चलते हैं कि 28वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे में एनएफसी में कटौती होगी सूबों की और सिंध के हवाले जो चीजें हैं वो बिलाखिर वफा के सुपर्द की जाएंगी, जिसके इंकिशाफात पीपुल्स पार्टी तो न कर सकी, अलबत्ता जो है वो पीटीआई और दीगर जमातों ने कर दिया है। मौलाना फजल रहमान कहता है कि मेरा कातिल कोई और नहीं रियासत होगी और रियासत ही मुझे मरवाएगी, किसी और के जो है वो गले में मेरे कत्ल का इल्जाम नहीं लगना चाहिए क्योंकि मुझे रियासत मरवाना चाहती है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो सिंध में नए इत्तेहाद के हवाले से काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं क्योंकि जेयूआईएफ और दीगर जमातें आपस में जो है वो इत्तेहाद बना रही हैं जीडीए के साथ और मुस्लिम लीग नून की भी गुफ्तगू शुनीद हो रही है, जिसमें बशीर मेमन ने कहा है कि पीर पागारों के साथ मिलकर पीपुल्स पार्टी को टफ टाइम देना है, तो ये इत्तेहाद जरूरी है, जिस पर नून लीग के काफी रहनुमाओं ने भी इस बात की तायद करना शुरू कर दी है। तो
تو اس پر بھی کافی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو پریشانی لاحق ہو رہی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ان کی وفاق میں اتحادی ہے وہ آخر سندھ کے اندر ان مخالف قوتوں کے ساتھ گفت و شنید بیک ڈور رابطے کیسے کر رہی ہے جبکہ وفاق میں ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں شاید لگ رہا ہے کہ وقت سے پہلے ملک کے اندر انتخابات ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب باپ پارٹی جو بلوچستان کے اقتدار میں کافی ان کا اثر رسوخ تھا وہ مسلم لیگ نون میں ضم کر دی گئی ہے۔ صدر آصف علی زرداری کے سمجھ لیں کہ 28ویں آئینی ترمیم کے بعد بلوچستان سے اثر ختم ہو جائے گا اور صادق عمرانی بلکہ سنجرانی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ آنے والے وقت میں 2 ماہ کے اندر وزیر اعلیٰ بلوچستان بن سکتے ہیں اسی سرفراز بگٹی کی جگہ پر۔ سرفراز بگٹی کو ہٹا کر جو ہے وہ سابق جو سینٹ کے چیئرمین ہیں صادق سنجرانی ان کے سپرد وزیر اعلیٰ کا جو عہدہ ہے منصب ہے دیے جانے کا جو عندیہ دیا گیا ہے، اور باپ پارٹی اسی وجہ سے مسلم لیگ نون میں ضم ہو گئی تاکہ ان کا وزیر اعلیٰ بلوچستان کے اندر لایا جا سکے۔ صدر آصف علی زرداری کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ کافی ناراض ہیں موجودہ چیف منسٹر سندھ پر، اور مراد علی شاہ کو بھی سندھ کے وزارت اعلیٰ سے ہٹائے جانے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، اور صدر آصف علی زرداری نے بھی اس پر بیٹھک جو ہے وہ لگا دی ہے اور کافی وزراء کو اسلام آباد میں بھی طلب کر رکھا ہے اور ان سے مشاورت آصف علی زرداری کر رہے ہیں۔ 28ویں آئینی ترمیم کا مسودہ ہو سکتا ہے کہ بل کی صورت میں سندھ اسمبلی سے بھی پاس کروایا جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی پر بڑا پریشر اس وقت ہے اور پیپلز پارٹی اس پریشر کو شاید برداشت نہ کر سکے اور سرنگو ہو جائے اور سرنڈر کر جائے اسی 18ویں ترمیم کے سامنے، کیونکہ ان کو اقتدار کی شدید ضرورت اور لاحق ہے۔ دوسری جانب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے جو مرکزی رہنما ہے ندیم افضل چند، وہ کہتے ہیں کہ اگر اسی نظام میں اسی سسٹم میں پیپلز پارٹی کو مائنس کیا جائے گا تو سندھ کے قوم پرستوں کو کون جواب دے گا اور سندھ کے قوم پرستوں کو آگے کون کھڑا ہوگا پیپلز پارٹی کو اگر مائنس کیا جاتا ہے۔ یہ اپنی جگہ پر ان کی بات درست ہے، کیونکہ آج تک وفاق کا اگر کوئی دفاع کر رہی ہے تو وہ پیپلز پارٹی ہی ہے۔ تو سندھ کے اندر اتحاد اور پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینا، 28ویں آئینی ترمیم، سندھ کے جو NFC ایوارڈ سے جو شیئرز ہیں ان کے حوالے سے کافی چیمے گوئیاں، کافی جو ہے وہ پیشن گوئیاں ہو رہی ہیں۔ شاید یہ سبھی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ باتیں پیپلز پارٹی سے منوا لے اور پیپلز پارٹی سے آخر میں ہاتھ کھینچ لے۔ دوسری جانب ناظرین، یہ جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جس میں میگا پروجیکٹ جو سندھ کے اندر شروع ہوئے ہیں، جسے جو ہے وہ سکھر بیراج کی تعمیرات ہو یا دیگر جو اہم منصوبے ہیں کراچی کے اندر، اس میں کافی جو ہے وہ ممالک نے پرائیویٹ پارٹنرشپ کے طور پر جو ہے وہ فنڈنگ کی ہے، تو اس میں بھی بڑے پیمانے پر گھپلے مارے گئے ہیں، کرپشن سامنے آئی ہے۔ سیف اللہ عبڑو نے کہا ہے کہ افسران نے بریفنگ نہیں دی ہے اور پیسے سندھ کے کھائے جا رہے ہیں، جس پر جو ہے وہ انہوں نے باقاعدہ طور پر سندھ گورنمنٹ کو ایک خط بھی لکھا ہے کہ آپ ان چیزوں کا ہمیں پراپر طریقے سے جواب دیں۔ تو ساری صورتحال جو ہے وہ چند دنوں میں بجٹ کے بعد اور عید کے بعد سامنے آ جائے گی۔ دودھ کا دودھ ہوگا اور پانی کا پانی۔